अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ विद मोहसिन। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक होंगे। मैं होम्योपैथी डॉक्टर एंड फार्मासिस्ट आपकी खिदमत में हाजिर एक नई इन्फॉर्मेशन लेकर। अगर आप फार्मेसी टेक्नीशियन फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि पंजाब फार्मेसी काउंसिल ने स्टूडेंट के लिए जो अहम इकदाम किए हैं उनके हवाले से, और इसके साथ साथ जो बहुत से स्टूडेंट्स के क्वेश्चन हैं उनके तमाम सोल्यूशन जो है इस वीडियो के अंदर है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो या कोई इन्फॉर्मेशन पंजाब फार्मेसी काउंसिल से बनाऊं या उनकी अपडेट शेयर करूं तो आप तक बर वक्त मेरी वीडियो पहुंचती रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ बगैर टाइम ज़ाया किए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो रिसेंटली पंजाब फार्मेसी काउंसिल ने फार्मेसी टेक्नीशियन फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का सप्लीमेंट्री का रिजल्ट अनाउंस किया है। उसमें बहुत से स्टूडेंट्स फेल हैं और वो ये जो है वो पूछना चाह रहे हैं कॉलेज से, और हमें भी काफ़ी ज़्यादा SMS आ रहे हैं कि सर हमें कंप्लीट मार्कशीट पे मार्क्स कैसे पता चलेंगे, या किस वेबसाइट पर अपलोड होंगे, या हमें अगर कोई उसका PDF फॉर्म है तो काइंडली हमें शेयर कर दें। तो उनके लिए मैं अर्ज़ करता चलूँ कि आपका जो रिज़ल्ट कार्ड है वो आपके कॉलेज में जो है वो पहुँच चुका है। पंजाब फार्मेसी काउंसिल ने आपका रिजल्ट कार्ड जो है वो कॉलेज के पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया है। तमाम स्टूडेंट्स अपना रिजल्ट कार्ड जो है कंप्लीट मार्कशीट नंबर के हिसाब से, जिसमें आपके MCQs प्रैक्टिकल्स प्लस पेपर के मार्क्स लगे होते हैं, वो रिजल्ट कार्ड आपको आपके कॉलेज में मसूल हो जाएगा। आप अपने कॉलेज से रब्ता करें। दूसरे नंबर पर बात आती है रीचेकिंग के हवाले से, क्योंकि स्टूडेंट्स का ये भी काफ़ी क्वेश्चन होते हैं कि सर हमारा पेपर जो अच्छा हुआ था, हमारे 40% से प्लस जो MCQs दुरुस्त हैं, उसके बाद हमने जो क्वेश्चन है वो भी तकरीबन पूरे 8-10 क्वेश्चन भी अच्छे तरीके से किए, उसके बावजूद भी हम जो फेल है, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे कितने मार्क्स कम है, हम अप्लाई करें रीचेकिंग के लिए या एडमिशन की तैयारी करें। तो उन स्टूडेंट्स के लिए मेरा यही क्वेश्चन है कि अगर आपके 40% मतलब 40 MCQ से ज़्यादा क्वेश्चन MCQ ठीक हैं, 40 से ज़्यादा MCQ ठीक हैं और क्वेश्चन आपने पूरे किए हैं, और आपके मार्क्स जो बन रहे हैं वो बन रहे हैं 58, 59 या 57, अगर तो आपके ये इस रेंज में मार्क्स आ रहे हैं तब आप एफर्ट करें कि आप रीचेकिंग करवाएं। दूसरी बात, वो स्टूडेंट्स जिनके मार्क्स हैं 30 प्लस उनके मार्क्स बन रहे हैं 51, 52 या 54, उन स्टूडेंट को चाहिए कि अपना टाइम वेस्ट मत करें, अपना फौरी तौर पर अपनी तैयारी की तरफ ध्यान दें और अपना सप्लीमेंट्री एडमिशन भेजें। यहाँ तक बात क्लियर होगी। उसके बाद आगे हमारा क्वेश्चन आता है फाइल सबमिट करवाने का, क्योंकि बहुत सारी वीडियो में बहुत से लोगों ने भी ये वीडियो बना रखी है कि ऑनलाइन पोर्टल पर ही आपकी फ़ाइल सबमिट होनी है, काउंसिल वाले आपकी फ़ाइल सबमिट नहीं कर रहे। ये आपने अक्सर सुना होगा और दोस्तों से भी आपने सुना होगा और कोई वीडियोस भी आपने देखी होगी। ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। पंजाब फार्मेसी काउंसिल ने अजरा जो है उनका नोटिफिकेशन जारी किया था कि आपकी जो फाइल है वो अब जो है काउंसिल में सबमिट नहीं होनी, आपकी फ़ाइल आप ऑनलाइन पोर्टल पर ही अप्लाई कर सकते हैं घर बैठ के। लेकिन अभी तक उनका इजरा जो है वो नामुमकिन नज़र आ रहा है। उनकी बिना पर मेरा ये रेफरेंस है, मेरा आपको ये मशवरा है कि पंजाब फार्मेसी काउंसिल ने अभी तक कोई ऑनलाइन पोर्टल का इजरा नहीं किया। आप लोगों से गुजारिश है कि आपका रिजल्ट कार्ड जब आपके पास आ जाए, आपका मसूल हो जाए, तो आपने कॉलेज से अपने डॉक्यूमेंट लेने हैं। मतलब आपने कॉलेज को नहीं कहना कि हमारी फाइल सबमिट करवाएं, क्योंकि वो तो फिर आपसे ज़्यादा ओवर चार्जिंग करेंगे। आप अपना रिजल्ट कार्ड लें कॉलेज से, अपने डॉक्यूमेंट लें। एक और वीडियो मैंने बना रखी है जो कि मैंने किस तरह से कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए रजिस्ट्रेशन के लिए। आप अपने कॉलेज से डॉक्यूमेंट लें। डॉक्यूमेंट कौन से लेने? उसमें NOC होता है, डिप्लोमा होता है, आपका करेक्टर सर्टिफिकेट होता है, और उसके अलावा आपका रिजल्ट कार्ड फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के जो भी हैं वो होते हैं। ये आपने डॉक्यूमेंट लेने होते हैं, ड्राफ्ट बनाना होता है, आपकी फाइल कंप्लीट होती है, आप खुद जाके डायरेक्टली पंजाब फार्मेसी काउंसिल में बाई हैंड जमा करवा के हैं। ये भी मैं आपको बता दूं, जिन स्टूडेंट की फाइल कंप्लीट है और वो खुद, एक तो सबसे पहली बात है कि वो खुद जाके पंजाब फार्मेसी काउंसिल सबमिट करवाएं। कभी भी कॉलेज को मत दें कि वो सबमिट करवाएंगे तो हमारी कैटेगरी जो है वो जल्दी आ जाएगी। इस तरह बिल्कुल गलत बात है। आपकी कैटेगरी आपके पूरे टाइम पे आएगी। अगर आप खुद बाई हैंड जाके जमा करवाती हैं तो ये आपके लिए मजीद जो है वो बेहतरी का सबब बन सकती है। आपको इससे नुकसान नहीं होना, फ़ायदा होना है कि अगर किसी किस्म का कोई एलिगेशन है तो आपको बर वक्त उस पर जो है वो उसको दुरुस्त कर सकते हैं। क्लियर हो यहाँ तक बात? उसके बाद जो स्टूडेंट का क्वेश्चन था वो ये था कि सर हमें बताएं कि अभी जो रिजल्ट अनाउंस हुआ है सप्लीमेंट्री का, इनकी रीचेकिंग की लास्ट डेट कब है? इनकी रीचेकिंग की लास्ट डेट जो 7 अगस्त है। इससे पहले अगर आपको कुछ शक है, आपके मार्क्स 1 से 2 कम हो रहे हैं, आपके MCQ 40 से प्लस ठीक हैं, आपके क्वेश्चन सारे दुरुस्त आपने अच्छे तरीके से अटेम्प्ट किए थे, तो फिर आप क्या करें,
اپنا سپلیمنٹری کا جو ری چیکنگ کا پروسیس ہے وہ سٹارٹ کریں, اپنے ری چیکنگ فارم فل کر کے اپنے کونسل کو ارسال کریں تاکہ مزید اس میں جو ہے اس میں بہتری آ جائے. اور دوسری کوشچن یہ تھا اسٹوڈنٹ کا, سر اس میں کون سی چیزیں جو ہے وہ کاؤنٹ کی جاتی ہیں. دیکھیں جو آپ نے پیپر لکھا ہوگا, ایک تو اس کی کاؤنٹنگ میں اگر کوئی غلطی آ جاتی ہے, سپوز دیٹ آپ کی مارکس سب کوشچن کے لگائے گئے ہیں اور کاؤنٹنگ کرتے وقت جو ہے وہ آپ کی کاؤنٹ درست نہیں ہوئے, اگر کاؤنٹنگ میں آپ کے مارکس کٹے گئے ہیں یا کم جو ہے وہ کاؤنٹ کیے گئے ہیں, تو اگر کاؤنٹنگ کرتے وقت زیادہ مارکس ہو گئے تو آپ کے مارکس بڑھ جائیں گے. اس کے علاوہ کوئی اگر آپ کا پیج رہ گیا ہے, چیک نہیں ہوا, تو اس کو بھی چیک کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ یہ ہمارا جو ہے وہ کوشچن درست تھا, یہ ہمارا غلط ہے, اس کو آپ نے مارکس کم کیوں لگائے, اس چیز کی کاؤنٹنگ نہیں ہوتی. لیکن اس میں بہت ہی کم اسٹوڈنٹ شاذ و نادر جو ہے وہ پاس ہوتے ہیں, کیونکہ اس میں جسٹ جو آپ کی اوور آل جس کے مارکس لگائے ہوتے ہیں اس کی ہی کاؤنٹنگ کی جاتی ہے, کہ کہیں کاؤنٹنگ میں کوئی غلطی نہ ہو گئی ہو. کلیئر یہاں تک؟ اس کے بعد داخلے کی جو ری چیکنگ کی لاسٹ ڈیٹ ہے وہ آپ کی 7 اگست ہے. اس کے علاوہ جو سپلیمنٹری کا ایڈمیشن ہے وہ آپ کا 26 اگست جو ہے وہ لاسٹ ڈیٹ ہے. آپ کی ایڈمیشن کی سپلیمنٹری ایڈمیشن کی لاسٹ ڈیٹ 26 اگست ہے. اس سے پہلے سنگل فی کے ساتھ آپ نے اپنے کالج میں اپنا ایڈمیشن جو ہے وہ کلیئر کروانا ہے. کلیئر یہاں تک؟ اور اس کے بعد جو ہے سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں تیاری کے حوالے سے. بہت سے اسٹوڈنٹس کہہ رہے تھے کہ سر ہمیں لاسٹ چانس ہے, اب ہماری تیاری کس طرح سے ہم نے کرنی ہے, اس کے لیے کوئی ہمیں شارٹ کٹ راستہ بتا دیں. بہت سے کویشچن جو ہے وہ اسٹوڈنٹ یہ بھی چکروں میں ہیں کہ سر ہمیں کوئی اس طرح سا کوئی سین ہو کہ ہم سے تھوڑے بہت جو ہے وہ فیس لے لیں, کوئی 40-50 ہزار ہم دینے کے لیے تیار ہیں, ہمیں پاس کر دیں. تو اس طرح کے فراڈیوں سے آپ تو بچنا ہے. ایک تو اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے. کوئی بھی بندہ آپ سے پیسے لے کے, چاہے وہ 10,000 ہی کیوں نہ لے, کوئی بھی بندہ آپ سے پیسے لے کے آپ کو پاس نہیں کروا سکتا. ٹھیک ہے, یہ کلیئر کٹ بات ہے. اگر اس طرح سا کچھ آپ کو بندہ مشکوک نظر آتا ہے تو آپ اس کی رپورٹ کونسل کو کر سکتے ہیں. کلیئر؟ اور دوسرا شارٹ کٹ راستہ اس کا یہ ہے کہ بغیر پڑھے آپ تو پاس نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, چیزوں کو آپ نے سمجھنا ہے, آپ نے اس کرائٹیریا کو سمجھنا ہے جو کہ کونسل جو ہے وہ جن کو فالو کر رہی ہے, کس طرح سے ایگزام جو ہے وہ بناتا ہے ایگزامینر, کس طرح کے سلیبس ہے جو ہے وہ کوشچن ایگزام MCQ اور شارٹ کوشچن بناتا ہے ایگزامینر. اس حوالے سے آپ نے کوئی اچھی سی اکیڈمی جوائن کرنی ہے, کوئی پلیٹ فارم جوائن کرنا ہے, اپنے کالج میں ریگولر آپ نے اپنی پریزنس شو کرنی ہے, اپنی کلاسز ڈیلی بیسس پہ لینی ہے, ٹیسٹ آپ نے مکمل دینی ہے, تب جا کر یہ آپ اچیومنٹ لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی وجہ سے کالج میں ریگولر نہیں جا رہے تو اور بہت سے آپ کے سینئر بھی ٹیچر ہیں, آپ ان سے رابطہ کریں, یا ہم بھی جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو پریپریشن گروپ میں جو ہے وہ ان کو پریپریشن ان کی کروا رہے ہیں. ہمارے انشاءاللہ ٹاپک کمپلیٹ ہو چکے ہیں, فرسٹ ایئر کے اور سیکنڈ ایئر کے بھی چند ہمارے ٹاپک رہتے ہیں, تقریباً 3 سے 4 ان کے لیکچر ہونے ہیں. اس کے بعد ہمارا سلیبس آل ٹو آل کمپلیٹ ہو جائے گا. ہم نے انشاءاللہ 5 اگست سے ان کی پراپر طریقے سے جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ ٹیسٹ سیشن کا آغاز کر رہے ہیں, جس میں ڈیلی بیسس پہ اسٹوڈنٹ کو ایک تو ریوائز لیکچر دیا جائے گا. جن اسٹوڈنٹ نے لیکچر نہیں لیے ان کو بھی پتہ چل جائے گا, اور جنہوں نے آلریڈی لیکچر لیے ہیں ان کو مزید بہتری آئے گی لیکچر میں سننے میں. اس کے بعد ایک دن چھوڑ کر اگلے دن جو ہے وہ ان کا ٹیسٹ ہوگا, جیسے پیپر 1 ہوگا اور اسی طرح پیپر 2 ہوگا, A to Z ایسے جیسے NTS کا پیپر ہوتا ہے. تو آپ نے اگر تیاری اچھی کرنی ہے, آپ کے پاس آخری چانس ہے, تو آپ اس چانس کو ویسٹ مت کریں. تو آپ محنت کریں, آپ خود محنت کریں, اپنے کالج میں ریگولر جائیں. اگر آپ کالج میں ریگولر نہیں جا سکتے, کوئی آپ کو گائیڈ کرنے والے نہیں ہے, آپ کسی دور دراز علاقے سے آپ کا تعلق ہے, تو آپ ہماری اکیڈمی جوائن کر سکتے ہیں. ہماری جو فیس ہے وہ بالکل معقول فیس ہے, 1000 پر منتھ فیس ہے. چاہے آپ کا ایک پیپر فیل ہے, دونوں فیل ہیں, یا آپ کی فرسٹ ایئر یا سیکنڈ ایئر کی تیاری کرنا چاہتے ہیں ود پریکٹیکل کی پریپریشن, تو ہم آپ سے لیں گے صرف 1000 چارج پر منتھ. تو ہم آپ کو پراپر گائیڈ کریں گے. ان کا پورا سلیبس اکوالنٹ ٹو NTS پیپر, اس کے ساتھ ساتھ پاس پیپر جتنے بھی ہو چکے ہیں 2017 سے لے کر 2025 تک جتنے بھی پاس پیپر ہو چکے ہیں ان کا بھی ریویو دیں گے کہ کس طرح سے ایگزامینر جو ہے آپ کے سلیبس میں سے کویشچن بناتا ہے, کس طرح سے کنسیپچول کویشچن بناتے ہیں, کس طرح سے اسٹریٹ فارورڈ کوئی ڈیفینیشن سے MCQ بنتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہم ڈسکس کریں گے, بار بار ٹیسٹ لیں گے, اس سے آپ کی تیاری بہتر ہوگی اور انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے. تو یہ تھا ہمارا آج کی ویڈیو کا لب لباب. اگر کوئی بھی اسٹوڈنٹ انٹرسٹیڈ ہے, اپنی تیاری کو بہتر بنانا چاہتے ہیں یا ٹیسٹ دینا چاہتا ہے, ٹیسٹ سیشن میں جو ہے وہ حصہ لینا چاہتا ہے, تو دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہماری ٹیم آپ کو پراپر گائیڈ کرے گی, آپ کی رجسٹریشن کرے گی اور آپ کو گروپ میں ایڈ کر لے گی. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر اس کے علاوہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ کو کوئی کویشچن ہو
تو آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ بر وقت آپ کی رہنمائی کر دی جائے گی۔ تو چلتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔